जमादिल अव्वल और हफ्ते का दिन है। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा बरकत वाला दिन है। आज हफ्ते के दिन आपने हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार इस वजीफे को पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि हफ्ते के दिन ये वजीफा 3 बार पढ़ते ही अल्लाह के हुक्म से नसीब बदल जाता है। जो लोग जल्द कामयाब होना चाहते हैं, अर्जेंट अपनी ख्वाहिशात को पूरा कराना चाहते हैं, रातों रात अमीर व कबीर होना चाहते हैं, जो कहते हैं कि वजीफे फ़ायदा नहीं देते, आज मेरी उन तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि आज का ये वजीफा इंशाअल्लाह ताला लाजमी कीजिएगा। आज ये वजीफा करने की देर है। एक दिन के अंदर रब्बे काबा ने चाहा तो नताइज आपको मिल जाएंगे। आज मौका है, रब्बे करीम से मांग लीजिएगा, इंशाअल्लाह मेरा रब आपकी खाली झोलियों को भर देगा। और आज इस हफ्ते के दिन जो भी वजीफा पढ़ेगा, अगर कोई रब्बे करीम से औलाद मांगेगा, मेरे रब इंशाअल्लाह ताला औलाद नरीना से नवाज देगा। नौकरी मांगेगा, नौकरी मिल जाएगी। शादी के लिए पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन असबाब हो जाएंगे, बेहतरीन जगहों पे शादी होगी। मकरूज है कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले, जितना बड़ा कर्ज होगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ऐसी राहें खोलेगा, कर्ज उतर जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। आज जमादिल अव्वल और हफ्ते का दिन है। आज के दिन आपने जाया नहीं होने देना। आपने हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार इस अमल को पढ़ना है और रब्बे करीम से हाथ फैलाकर, झोली फैलाकर मांगना है। आजिज़ी मंगता फकीर बनकर मांगना है। अल्लाह इंशाअल्लाह ताला गैब से अता फरमाएगा और इतना अता फरमाएगा कि दोबारा किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं होगी। कभी किसी के सामने मोहताजगी का शिकार नहीं होना पड़ेगा। ये मौका साल में एक बार आता है और जो बंदा इस मौके की कदर करता है, वो पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम कर लेता है। अल्लाह वालों, हफ्ते का दिन है, कबूलियत का दिन है। आसमान से फरिश्ते, अल्लाह की नेक मखलूक जमीन पर आती है और मांगने वाले की झोलियां भर जाती है अल्लाह के हुक्म से। हफ्ते के दिन अल्लाह करीम मांगने वालों को बिन मांगे अपनी रहमतों से अता करता है। इस अमल को पढ़ने वाले की अल्लाह ताला झोलियां भर देता है, बिन मांगे अता करता है। और आज आपने जमादिल अव्वल हफ्ते के दिन नसीब और तकदीर को अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ताला जब आप ये अमल करेंगे तो बदल जाएगी। अल्लाह वालों, आज का दिन अल्लाह को राजी करने का है, अल्लाह को मनाने का, अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करने का है। ये हफ्ते का दिन है, जमादिल अव्वल का महीना है और आज 6 तारीख है और हफ्ते का दिन है। रब्बे करीम से अपनी झोलियां भरने मांगना चाहते हैं, जो भी मांगना चाहते हैं आज मांग लीजिए। जिस काम को, जिस चीज को आपकी अकल कहती है कि ये नामुमकिन है, ये काम हो ही नहीं सकता, आज के दिन, हफ्ते के दिन आपने इस बाबरकत अमल को बताए गए तरीके और तरतीब से सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। आज रब्बे करीम से मांग कर देखिएगा, इंशाअल्लाह मेरा रब आपको अपने खजाने गैब से अता कर देगा और आपकी हर नामुमकिन हाजत को अपनी रहमतों से मुमकिन बना देगा। अल्लाह वालों, इस महीने में आज ना मांगोगे तो कब मांगोगे? ये मांगने का वक्त है, कबूलियत की घड़ियां हैं। आज आपने जमादिल अव्वल हफ्ते के दिन आज आपने मांगना है, रब्बे करीम से दिल खोल कर मांगेंगे। आज ना मांगोगे तो कब मांगोगे? ये मांगने का वक्त है। ये वजीफा हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। रब्बे काबा आपकी झोलियों को इंशाअल्लाह ताला भर भर के नवाजेगा। अल्लाह वालों, 1 लाख मांगोगे, अल्लाह अपनी रहमतों से 70 गुना ज्यादा देने पर कादिर है। आज के दिन आपने बाबरकत अमल को बताए गए तरीके के मुताबिक और तरतीब से इस अमल को सिर्फ 3 बार पढ़ना है। आज रब्बे करीम से मांग कर देखिएगा, मेरा रब आपको इतना नवाजेगा, इतना नवाजेगा कि आपके पास जगह कम पड़ जाएगी, अल्लाह की अतात कम नहीं होगी। आज आपको जो भी नामुमकिन हाजत लगती है, जो आप समझते हैं कि इंसानी अकल समझती है कि ये मुमकिन नहीं हो सकती, अल्लाह वालों आज के दिन अल्लाह से वो हाजत मांग के देखो। मेरा रब इतना कादिर है, इतना खालिक है कि आपकी वो हाजत इंशाअल्लाह ताला उसके कहने पर ही, कुन कहने पर ही कबूल हो जाएगी। अल्लाह वालों, आपकी वो तमाम तर ऐसी हाजात जो नामुमकिन है, जो आपको लगता है नामुमकिन है, मेरे रब की आगे कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। अल्लाह वालों, आज रब्बे काबा से मांग कर देखो, मेरा रब आपको इंशाअल्लाह ताला नवाजता चला जाएगा। आज का वजीफा बहुत ही ज़्यादा मुजरब और बहुत ही ज़्यादा आजमूदा है। आज आपने बिल्कुल भी इस वजीफे को नहीं छोड़ना। आज अल्लाह की बारगाह में आपने मंगता भिखारी फकीर बनकर अल्लाह पाक से मांगना है। जितना ज़्यादा मांगेंगे अल्लाह पाक इतना ज़्यादा आपको अता करेगा। जितना ज़्यादा आप अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल मजबूत करेंगे, अल्लाह पाक उतना ही ज़्यादा आपको नवाजेगा। बहुत से लोग कहते हैं कि हमें वजीफा का फ़ायदा नहीं होता। अल्लाह वालों, एक बात अपने दिल पे हाथ रख कर बताएं, क्या कुरान पढ़ने से फ़ायदा नहीं मिलता? 100% मिलता है। सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि कुरान फ़ायदा ना दे फिर कौन फ़ायदा देगा? इस बाबरकत महीने में आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके आज आपने इस वजीफे को पढ़ना है। इंशाअल्लाह मेरे रब ने चाहा तो पूरे साल का रिस्क आपको मिल जाएगा। पूरे साल के रिस्क और माल दौलत किस्मत में लिख दिया जाएगा। आज का ये खास अमल पढ़ने वाला पूरे साल के फायदा उठाता है। आप लोगों ने इस खास अमल, इस खास वजीफे को बताए गए तरीके और तरतीब से करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी आप इस खास अमल या कोई भी वजीफा पढ़ रहे हो या वजीफा पढ़ना शुरू करें, तो आप लोगों ने अपनी नजरों को इधर उधर नहीं फेरना। आप लोगों ने अपनी नजरों को एक ही जगह रखना है। बहुत से लोग वज़ाइफ पढ़ते हुए कभी आसमान की तरफ देखेंगे, जमीन की तरफ देखेंगे, दीवारों की तरफ देखेंगे, बातों की तरफ तवज्जो देंगे। बात अगर नहीं भी करेंगे तो मोबाइल देखने लग जाएंगे। अल्लाह वालों, आपने ये तमाम तर हरकत
تعلقات کو باز رکھنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتے ہوئے آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ اللہ والو، جب آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے تو آپ نے آنکھوں کو جھکا کر یا پھر آنکھوں کو بند کر لے اور یوں محسوس کریں کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا اور آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جال مبارک کے پاس بیٹھے ہوئے یہ عمل اور یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ اللہ والو، اس طرح سے آپ جب کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، فائدہ نہ ہو تو پھر کہیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصور کرتے ہوئے آپ قرآن پاک پڑھیں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پڑھیں گے، قرآن آیات پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ 100% آپ کو فائدہ ہوگا۔ بس پڑھنا اسی طرح سے جس طرح پڑھنے کے آداب بتائے گئے ہیں۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے آنکھوں کو بند کرنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ نے درود بھیجنا ہے، وظیفہ پڑھنا اور وظیفہ پڑھنا شروع کرنا ہے۔ اللہ والو، اللہ پاک اتنا نوازے گا، اتنا عطا کرے گا کہ آپ کے گھر میں جگہ ہی نہیں ہوگی۔ اللہ والو، یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ صبح آپ لوگ عمل کریں گے، سچے دل کے ساتھ رب کعبہ سے اپنی خواہشات کا اظہار کریں گے، رب سے مانگیں گے تو شام تک ہر حاجت اللہ کے حکم سے پوری ہو جائے گی۔ شام کو پڑھیں گے، رات تک آپ کی ہر حاجت اللہ کے حکم سے پوری ہو جائے گی، کیونکہ ہفتے کا دن ہے، بڑا ہی مقبول اور قبولیت کا دن ہے۔ اور جمادی الاول اور ہفتے کے دن جو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ میرے رب نے چاہا تو شام ہونے سے پہلے نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ آپ کو معلوم ہو جائے گا آپ جس حاجت کے لیے اللہ کریم سے مانگ رہے ہیں وہ حاجت آپ کے حق میں بہتر ہے، تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ شام تک آپ کو اشارہ مل جائے گا یا آپ کچھ اس طرح کا دیکھ لیں گے، پہلے انشاءاللہ مل جائے گا، حاجات پوری ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں تو آپ کو نہیں ملے گا، کیونکہ یہ وظیفہ فوری طور پر آپ کے نتائج کو سامنے لے کر آتا ہے، اور جو بندہ ایک دن کے اندر اپنے نصیب اور تقدیر کے فیصلے کروانا چاہتا ہے وہ آج اس عمل کو کسی صورت نہیں چھوڑے۔ آج کا وظیفہ خاص ان بہنوں کے لیے ہے جن کے گھر میں جوان بیٹیاں موجود ہیں۔ بیٹی والے پریشان ہیں، ایک تو رشتہ نہیں آتا، اگر رشتہ آتا ہے تو پیسہ، گاڑی اور بڑی بڑی فرمائشیں ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ آج یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، اللہ آپ کو اتنا نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ دنیا حیران ہو جائے گی کہ آپ کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا، رشتے خود انشاءاللہ تعالیٰ رب کے حکم سے آئیں گے۔ جس رشتے کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں، آج آپ نے جماعت الاول ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد رشتہ رب نے چاہا تو خود آپ کے پاس چل کے آئے گا۔ آپ مقروض ہیں، قرض بہت زیادہ ہے اور قرضدار پریشان کرتے ہیں، قرض لاکھوں میں ہے، کروڑوں میں ہے، ہزاروں میں ہے، جتنے میں بھی ہے، لوگ دروازے پر آتے ہیں، فون پر گالیاں دیتے ہیں، آپ کو ذلیل و رسوا کرتے ہیں۔ آج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بیٹھ کر آج آپ نے ہفتے کے دن اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، آنکھوں میں آنسو لے کر گڑ گڑا کر، رونا نہیں آ رہا تو کوئی بات نہیں، اللہ والو رونے والا چہرہ بنا کر اللہ سے مانگو، اللہ تو دینے پر قادر ہے، بے شک وہ دینے پر قادر ہے، اور جب وہ دینے پر آتا ہے نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ مال دیکھتا ہے، بلکہ چپڑ پاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے عاجزی کے ساتھ روکتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ صرف اور صرف 3 بار اس وظیفے کو پڑھ لیں، یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے۔ میرے رب نے چاہا تو شام ہونے سے پہلے پہلے آپ کو سمجھ آ جائے کہ قرض اترنا کس طرح شروع ہوا، کیونکہ میرا رب جب بھی دینے پر آتا ہے وہ ہماری شکلیں نہیں دیکھتا، ہمارے اعمال نہیں دیکھتا، بلکہ اپنی رحمتیں، اپنی شان رحمت کے صدقے چپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ آپ لوگوں نے بس منگتا بھکاری فقیر بن کر اللہ کی بارگاہ میں سر سجدہ ریز ہو کر آپ نے مانگنا ہے، جتنا سچے دل سے، جتنے دل کی گہرائیوں سے مانگ کے رب کی ذات پر کامل یقین کے ساتھ مانگے کہ اللہ پاک اتنا زیادہ عطا کرے گا۔ اور بالخصوص یہ وظیفہ میری ان بہنوں کے لیے جو بے اولاد ہیں، جن کے حمل کی حفاظت ہو نہیں پاتی، حمل ٹھہر ہی نہیں پاتا، اس عمل کو کریں اور دعا کریں۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ تعالیٰ اپنے رحمتوں والے نام حمل صدقے حمل کی حفاظت ہوگی، اللہ پاک ایسا کرم فرمائے گا کہ یقین کریں آپ لوگوں کی موجیں لگ جائیں گی کہ اللہ والو یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ بے اولادوں کو اولاد مل جاتی ہے۔ جو میری مائی بہنیں جو کہ کمنٹ سیکشن میں دعا کے لیے کہتی ہیں، بے اولادی کے علاج کے لیے کہتے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ اس وظیفے کو پڑھیں اور سچے دل سے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو ضرور اپنی رحمتوں سے اولاد نرینہ عطا کر دے گا، صالح اولاد عطا کر دے گا۔ اور اس وظیفے کو میاں بیوی دونوں پڑھ سکتے ہیں، یہ دونوں میں سے کوئی ایک بھی پڑھ سکتا ہے۔ بعض اوقات کچھ مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں تو میاں پڑھ لے، اگر شوہر کو کوئی پریشانی ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی کاروباری مسائل ہے تو بیوی پڑھ لے۔ آپ لوگوں میں سے کوئی، آپ دونوں میں سے کوئی بھی اس عمل کو پڑھ لیتا ہے، اگر دونوں بھی پڑھنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ اس عمل کی برکت ہے، اللہ پاک آپ کو شفاء کلی عطا فرما دے گا۔ آپ لوگ دعا میں یہ ضرور بولا کریں کہ اللہ ہمارے تمام روحانی اور بیرونی معاملات کو اپنی رحمت سے ٹھیک کر دے، ہماری روحانی اور بیرونی دونوں معاملات میں آسانیاں پیدا فرما دے۔ یہ دعا ضرور کیا کریں، اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل، خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے
आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमल आपके हवाले इंशाल्लाह डेली बेसिस पे करती रहूंगी। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, आज हफ्ते के दिन और बहुत ही बाबरकत दिन, बहुत ही कमाल का दिन है। आप लोगों ने इंशाल्लाह ताला आप जब ये अमल करेंगे अल्लाह के हुक्म से मालामाल हो जाएंगे। आज आप लोगों ने इस खास अमल, खास वजीफे को बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम रऊफ रहीम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं जो आपको बआसानी तरीके से आता हो। आप चाहे सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह वालों, दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने अपने खास मकसद की नियत करनी है। दोस्तों, आज का दिन साल में सिर्फ एक बार आएगा, तो लिहाजा इस दिन की आपने कदर करनी है, पूरे फ़ायदे उठाने हैं। जो बंदा लापरवाही करेगा, यकीन करे परेशान हो जाएगा। आज आप लोगों ने लाजमी जमातिल अव्वल और हफ्ते के दिन आज का ये अमल लाजमी कर लेना है, ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ना है। अपने ख़ास मकासद की नियत करते हुए, बेशक मकसद कितना ही बड़ा क्यों ना हो, इंशाल्लाह पूरे साल का रिस्क और दौलत की तमाम तरनीमतें अल्लाह पाक आप पर तमाम कर देगा। आप लोग घर चाहते हैं, गाड़ी चाहते हैं, जो मांगना चाहते हैं, फौरी तौर पर आपने मांग लेना है रब्बे करीम से, और साथ में आपने वजीफ़े का आगाज़ करना है। एक बार आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। पहले नंबर पर आपने जो वजीफ़ा पढ़ना है वो रब्बे करीम के दो नामों का पढ़ना है। एक अल्लाह करीम का ज़ाती नाम है और एक अल्लाह का सिफाती नाम है। आपने दोनों को मिलाकर पढ़ना है। आपने या करीम या अल्लाह को पढ़ना है। या करीम का मतलब है ए करम करने वाली ज़ात, और अल्लाह जब करम फरमाता है तो हालात बदल जाते हैं, नसीब खुल जाता है, तकदीर बदल जाती है। अगर आज हकीकी करम चाहते हैं, आप चाहते हैं कि अल्लाह की नज़र करम आप पर हो जाए, आप मालामाल होना चाहते हैं, तो आज आप लोगों ने इस कबूलियत की घड़ियों में या करीम या अल्लाह को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह नज़र करम ऐसी हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस पर भी नज़र करम हो जाती है हालात बदल जाते हैं, रातों रात तकदीर बदल जाती है। जिस पर एक करम की नज़र हो जाए, इसके घर के वारे न्यारे हो जाते हैं, इसके घर के कोने कोने से गुर्बत, तंगदस्ती, परेशानी, मुफलसी का खात्मा हो जाता है। पुरानी से पुरानी तंगदस्तियाँ बंद, कारोबार चल पड़ते हैं, नामुमकिन हाजात मुमकिन हो जाती हैं जिस पर करम हो जाता है। और आज आप लोगों ने इस बाबरकत दिन में लाजमी इस वजीफे, इस अमल को करना है। या करीम या अल्लाह को 11 बार पढ़ना है। इस अमल को लाजमी करना है, आंखों को बंद करके पढ़ना है, तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ना है। अल्लाह के हबीब से मोहब्बत करते हुए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाबरकत नाम के सदके अल्लाह पाक से जो मांगेंगे या करीम या अल्लाह को पढ़ते दौरान, इंशाअल्लाह ताला मेरे रब ने चाहा तो आपके तमाम तर मकासद में कामयाबी हो जाएगी। अल्लाह वालों, आपने या अल्लाह या करीम को इस तरीके से पढ़ना है। आप लोगों ने या करीम या अल्लाह को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या फिर तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। और जब 11 बार आप लोगों ने या करीम या अल्लाह को पढ़ लिया, इसके बाद आपने दूसरे नंबर पर क्या करना है, इसके बाद फिर दूसरे नंबर पर आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये लाडली सूरत, जिसको सिर्फ 3 बार पढ़ना है। ये कुरानी सूरत है, ये कुरान का वो सूरत है जिसे 3 बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरानी मजीद का सवाब मिलता है। ये कुरानी सूरत पढ़ने से बंदा अल्लाह का लाटा हो जाता है, अल्लाह का दोस्त बन जाता है, अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह से जिद करके अपनी हर हाजत को पूरा करवा लेता है। आप लोगों ने सूरतुल इखलास को पढ़ना है। ये सूरत बहुत ही खास सूरत है और किस तरीके से पढ़ना है जरा ध्यान से मुलाहिजा कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। एक बार हो गया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 2 बार हो गया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 3 बार हो गया। इस तरह से आप लोगों ने सूरत इखलास शरीफ को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। सिर्फ 3 बार आपने पढ़ना है। जब 3 बार आप लोग सूरत इखलास को पढ़ लें, इसके बाद फिर आप लोगों ने तीसरे नंबर पर क्या करना है, तीसरे नंबर पर आप लोगों ने कौन सा अमल करना है, ये भी आज का बहुत ही खास और ख़ास अमल है। इस वजीफे को पढ़ने वाला अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला उसको सुकून अता फरमाएंगे, क्योंकि जो बंदा रब का शुक्र अदा करता है,
جو بندہ الحمدللہ یہ ربی بھی پڑھتا ہے، یعنی یہ رب کا شکر ہے جو آپ لوگ اللہ کی نعمتوں کو شکر ادا کرنے کے بعد لیتے۔ اللہ والو، آج کا یہ عمل بہت ہی زیادہ خاص اور بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے والا اللہ پاک انشاءاللہ تعالیٰ اسے سکون عطا فرماتا ہے، کیونکہ جو بندہ رب کا شکر ادا کرتا ہے، جو اللہ رب العزت کے آگے اپنا شکر بجا لاتا ہے، جو الحمدللہ یہ ربی بھی پڑھتا ہے، یعنی یہ رب کا شکر ہے۔ جب آپ لوگ اللہ کی نعمتوں کا شکر کریں تو اللہ پاک آپ کے اوپر نعمتوں کو اور بڑھاتے، اور جو لوگ ناشکری کرتے ہیں اللہ پاک ان پر جو ہے اپنی نعمتوں کو تنگ کر دیتا ہے، نعمتیں ان پر تنگ کر دیتا ہے۔ تو لہٰذا ہم لوگوں کو لازمی اللہ پاک کی بارگاہ میں ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے اللہ پاک اتنا ہی زیادہ آپ کو نوازے گا، بے شک آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو۔ آنکھیں تو ہیں نا، آنکھوں کا شکر ادا کریں، کچھ نہیں، ہاتھ تو ہیں، ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ نے سلامت بنایا ہے، کسی کے تو ہاتھ ہی نہیں ہوتے، آپ نے ہاتھوں کا شکر ادا کرنا ہے، پاؤں کا کرنا ہے، جسم کی تمام اعضاء کا کرنا ہے، جو ہم سانس لے رہے ہیں اس کا کرنا ہے، بیماریوں سے بچے ہوئے ہیں اس کا کرنا ہے۔ اس طریقے سے جو چیزیں آپ کے پاس ہیں ان کا شکر ادا کریں، جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے اللہ پاک اپنی رحمتوں سے اتنا زیادہ آپ کے رزق کو بڑھائے گا۔ آپ لوگ آج ہفتے کے دن لازمی اس عمل کو کر لینا ہے، صرف اور صرف ایک دن آپ نے اس عمل کو کر کے دیکھ لیں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا یہ کتنا پائیدار اور مجرب باکمال آپ کو یہ عمل بتا رہے ہیں۔ یہ وظیفہ ہے، یقین کریں اس وظیفے کو جس نے پڑھا، جو بھی ایک بار پڑھ لیتا ہے، اس کو یقین کریں پھر دوبارہ اس کو پڑھنے کا دل کرتا ہے، کیونکہ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ جب کوئی بندہ اس وظیفے کو ایک بار پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے اوپر نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے، اتنا زیادہ نعمتوں کو بڑھاتا ہے کہ وہ خود بھی سمجھ نہیں پاتا کہ یہ کرم، یہ رحم کہاں سے ہو رہا ہے۔ آپ لوگوں نے الحمدللہ یہ ربی کو پڑھنا ہے، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ الحمدللہ یہ ربی پڑھ رہے ہو تو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، پھر آپ لوگوں نے آخر میں چوتھے نمبر پر کون سا عمل کرنا ہے، کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یہ بہت خاص عمل ہے اللہ والو، یہ جو آیت کریمہ ہے نا، یہ قرآن پاک کی واقعی بہت ہی زیادہ مجرب آیت ہے، اس کو واقعی آیت کریمہ کہا جائے گا کیونکہ یہ کرم والی آیت ہے، اور جب رب کا کرم ہوتا ہے تو پھر اللہ والو پھر مانگنا نہیں پڑتا، پھر بن مانگے ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ جس چیز کا تصور کرتے ہیں اللہ پاک آپ کی قسمت میں وہ چیز لکھ دیتا ہے۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ ایک بار ہو گیا لا الہ الا انت سبحانک، یہ 2 بار ہو گیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت کریمہ ہے، یہ 3 بار ہو گیا۔ یہ آیت کریمہ صرف اور صرف آپ لوگوں نے 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ جب آپ یہ آیت کریمہ 100 مرتبہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی تمام تر حاجات رب کعبہ نے چاہا تو پوری کی پوری ہو جائیں گی۔ کوئی ایسی حاجت جو آپ کو لگتا ہے ناممکن ہے وہ بھی اللہ اپنی رحمتوں سے پوری فرما دے گا۔ آپ نے آیت کریمہ کس طریقے سے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ 1 بار ہو گیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 2 بار ہو گیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے اس آیت کریمہ کی تسبیح پڑھنی ہے، 100 دانوں کی تسبیح پڑھنی ہے، نہ کم پڑھنا ہے اور نہ ہی زیادہ پڑھنا ہے، آپ نے ٹوٹل 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو چکا ہے، آخر میں آپ نے اتنا ہی درود پاک پڑھ لینا ہے جتنا آپ نے وظیفہ شروع ہونے سے پہلے پڑھا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نیتوں کے حال جانتا ہے، بے شک جو بھی آپ کے دل میں ہے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام طرح حاجات کو پورا فرما دے گا۔ آخر میں آپ نے اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا۔ آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، آپ نے 3، 7 یا پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، ہو سکتا ہے اللہ والوں تو 11 اول آخر درود پاک لازمی پڑھا کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کا وظیفہ آج کا مکمل ہو گیا ہے۔ آج آپ نے رب کعبہ سے، رب کعبہ کی شان کے مطابق، رب کعبہ کی شان حیثیت کے مطابق آج اپنے رب کعبہ سے مانگنا ہے۔ رب اپنی شان کے مطابق آپ کو ایسا عطا کرے گا، اللہ پاک انشاءاللہ تعالی ایسا عطا کرے گا کہ جھولیاں بھر دی جائیں گی۔ اللہ پاک میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک رحمتوں کے صدقے معاف فرما دے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔